हज 2024-25 का खुरा सोमवार को हो चुका है। अब जिनका नाम खुरा में हुआ है उन्हें हज 2024 और 25 की पहली किस्त बनने की तारीख की घोषणा की है, जिसमें पहली किस्त 22 अक्टूबर तक भरी जा सकती है। आज इस संबंध में कर्नाटक हज समिति के सदस्य बीदर अंजुमन खादिम उल हुजाज के कार्यदर्शी सैयद मंसूर कादरी ने पत्रकारों से बात करते हुए जानकारी दी है। इस अवसर पर अंजुमन के अध्यक्ष सैयद सगीर अहमद, उपाध्यक्ष अयाज उल हक, ट्रेजरर मोहम्मद शरीफ, सदस्य डॉक्टर मसूद, अय्यद नजीर खादरी, मोहम्मद वाजिद, सैयद आसिफ हुसैन, सैयद मुर्तजा खादरी, सैयद इस्माइल खादरी सहित अन्य उपस्थित थे। हज 2025 के लिए हज कमेटी ऑफ इंडिया की जानिब से ड्रा का अमल पूरा हो चुका है और सेलेक्टेड पिलग्रिम्स की लिस्ट भी इंटरनेट पर ऑनलाइन आ चुकी है। बहुत मुमकिन है कि तकरीबन सभी लोगों को मैसेजेस भी आ चुके हैं और सभी लोगों को इत्तला पहुंच चुकी है जिन जिन का सिलेक्शन हुआ है। लेकिन मज़ीद बहुत सी अहम बातें हैं जो तमाम लोगों तक पहुंचानी है, उसके लिए आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस ली जा रही है। आप तमाम लोग जानते हैं कि अंजुमन खादिमुल हुज्जाज जिला बीदर हमेशा हाजियों की खिदमत में सबसे पहले अपने खिदमात को पेश करती है। सूबा कर्नाटका में जुमला 1107 एप्लीकेशंस आए थे, 11,007। उनमें से तकरीबन 8,697 लोगों का सिलेक्शन हुआ है। बाकी लोगों को रिजर्व कोटे में रखा गया है। KR एक रिजर्व कैटेगरी बनाई गई थी जिसमें तकरीबन 1203 हाजियों को पहले ही महफूज करार दे दिया गया। उसके बाद माबाकी का ड्रा हुआ। इस तरह तमाम कर्नाटका के तकरीबन 8,697 हुज्जाज को इस साल हज के लिए सेलेक्टेड करार दिया गया है, जिसमें से अगर हम 1203 रिजर्व कोटे के हाजियों को निकालते हैं तो तकरीबन 7,494 लोग इस मर्तबा सेलेक्ट हुए हैं खुराक के ज़रिए। माबाकी जो लोग हैं उनको वेटिंग लिस्ट बना दी गई है। ये सेलेक्टेड जो हाजी हैं इनको जो मैसेज आया है उसमें बाज़ाब्ता तौर पर बताया गया है कि ये प्रोविजनली सेलेक्टेड हैं, कंफर्म नहीं है। कंफर्म उस वक्त होंगे जब आप पहली किस्त अदा कर देंगे। किस्त की अदायगी के साथ ही आपका जो प्रोविजनल सिलेक्शन है वो कंफर्म हो जाएगा। तो इस तरह आप लोगों को पहली किस्त 22 अक्टूबर आप लोगों को तारीख दी गई है। 22 अक्टूबर के अंदर पे इन स्लिप चालान के ज़रिए आपको हज कमेटी ऑफ इंडिया के अकाउंट में SBI या यूनियन बैंक ऑफ 1,30,300 रुपये अदा करना है। साबिक़ा में पहली किस्त 81,000 रुपये ली जाती थी, लेकिन इस मरतबा हज कमेटी ने उस तरतीब को बदल दिया और इस मरतबा 1,30,300 रुपये पहली किस्त के तौर पर अदा करने की हिदायत दी गई है। मैं तमाम हाजियों से कहूँगा कि सबसे पहले वो 22 अक्टूबर से पहले आप लोगों को ये किस्त अदा करनी है और इसकी पे इन स्लिप चालान की हज कमेटी ऑफ इंडिया की जो कॉपी होती है उस कॉपी के साथ स्टेट हज कमेटी में अपना एप्लीकेशन फॉर्म, डिक्लेरेशन, मेडिकल एंड स्क्रीनिंग सर्टिफिकेट और फिटनेस सर्टिफिकेट और फिर इंटरनेशनल पासपोर्ट का सेल्फ अटेस्टेड ज़ेरॉक्स देना है सिर्फ आपको। इससे पहले ओरिजिनल पासपोर्ट लिया जाता था, लेकिन बहुत से लोग उम्रा जा रहे हैं और दीगर मुकामात पर हैं, तो इसलिए अभी उनसे ओरिजिनल पासपोर्ट लिया नहीं जा रहा है, सिर्फ उसके ज़ेरॉक्स लिए जा रहे हैं।
اور پھر اس کے ساتھ 2 عدد وائٹ بیک گراؤنڈ کے فوٹوز بھی آپ لوگوں کو اسٹیٹ حج کمیٹی تک 22 کے اندر پہنچا دینا ضروری ہے۔ اس کے ساتھ پے ان سلپ چالان بھی جو ہے نا لگانا ضروری ہے۔ جن لوگوں کے پے ان سلپ چالان 22 اکتوبر تک نہیں بھرے جائیں گے ان کے سلیکشن کو منسوخ کر دیا جائے گا اور ان کی جگہ ویٹنگ لسٹ سے دیگر احباب کو لیا جائے گا۔ جہاں تک بات ضلع بیدر کی ہے، ضلع بیدر سے میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ 65 پلس کا ریزرو کوٹا تھا، یعنی 65 سال سے زیادہ عمر کے لوگ کے لیے علیحدہ کوٹا رکھا گیا تھا۔ اس کے تحت 50 عازمین اس ریزرو کوٹے میں سلیکٹ ہوئے ہیں۔ سلیکٹ ہونا کیا ہے، ان کے درخواست فارم داخل ہوتے ہی وہ آلریڈی ریزرو کوٹا ہے، وہ سلیکٹ ہو ہی چکے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ڈرا کے ذریعے 171 حاجیوں کو منتخب قرار دیا گیا اور مزید 50 حاجی ایسے ہیں جن کو ویٹنگ لسٹ میں رکھا گیا ہے۔ ویٹنگ لسٹ اگینسٹ کینسلیشن ہوتا ہے یا کوئی کوٹا مزید بڑھا دیا جاتا ہے تو اس میں جو ہے نا ویٹنگ لسٹ کو جو ہے نا شمار کیا جاتا ہے۔ ویٹنگ لسٹ میں بھی ضلع بیدر کے تقریباً 50 عازمین آئے ہیں۔ تو اس طرح ویٹنگ لسٹ، ریزرو کوٹا اور یہ سب ملا کر 271 درخواستیں یہاں ضلع بیدر سے گئی تھیں، جس میں سے 50 ویٹنگ لسٹ میں رکھی گئی ہیں، 50 کو ریزرو کوٹے میں منتخب قرار دیا گیا اور 171 حاجی منتخب قرار دیے گئے۔ جب انجمن کی جانب سے کال آئے یا پھر جو ہے نا آہوان ہو کہ بلایا جائے، آپ لوگ جو ہے نا فوری آئے، کیونکہ اس مرتبہ ٹریننگ کی جو ہے نا بڑی امپورٹنس ہے اور بڑے ہی اچھے پیمانے پر ٹریننگ دینے کا جو ہے نا حج کمیٹی طے کر رہی ہے۔ تو اس طرح ٹریننگ میں 5-6 جو بھی ٹریننگ ہوں گے ان ٹریننگوں میں آپ لوگ قطعی جو ہے نا کسی بھی ٹریننگ کو مس نہ کریں بلکہ ہر ٹریننگ حاصل کریں، یہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند بات رہے گی۔ اور اس کے علاوہ ایک ضلع بیدر کے تمام منتخبہ عازمین کا ایک گروپ بنا دیا جائے گا واٹس ایپ کے ذریعے۔ آپ لوگ نے جو نمبر دیا تھا وہ واٹس ایپ آپ ضرور فالو کرتے رہیں۔ تمام ہدایات اور تمام باتیں اس واٹس ایپ کے ذریعے ہمارے ذریعے آپ تک پہنچ جائیں گی۔ یہ صرف ایڈمن کے استعمال کے لیے رہے گا واٹس ایپ، آپ لوگ اس کو استعمال نہیں کر سکتے۔ جب آپ لوگ یہاں سے اڑان بھریں گے یعنی حج ہاؤس پر جب پہنچ جائیں گے تب جو ہے نا یہ واٹس ایپ تمام عازمین کے لیے کھول دیا جائے گا۔ یہ ساری باتیں بھی آپ کو انشاءاللہ بتا دی جائیں گی۔ رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔